अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमन। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं अपोज़िशन लीडर जी गिरफ़्तारी खां पोइ हिन वक़्तु जेका सूरत हाल आहे सेनेट चूंडनि जे हवाले सां, जिते पार्टियुनि पारां कोशिशूं कयूं पियूं वञनि त उते हिक ॿिए ते इल्ज़ाम तराशी जो सिलसिलो पिणु जारी आहे। असां ॾिसूं पिया त पार्टियुनि अंदरि पिणु टिकटनि जे मामले तां इख़्तिलाफ़ असांखे नज़र अचनि था। सुभाणे सिंध असेंबली जो इजलास तलब कयो वियो आहे, जंहिंमें अपोज़िशन लीडर जा प्रोडक्शन आर्डर पिणु जारी कया विया आहिनि। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं IG सिंध जी तब्दीली जे हवाले सां पिणु PTI सिंध जे मेंबरनि पारां क़रारदाद सिंध असेंबली में जमा कराई वई आहे। इन खां अलावा PTI जे अंदरि ख़ुदि जेके सेनेट जी टिकटनि जे हवाले सां इख़्तिलाफ़ आहिनि, लियाकत जतोई जो चवणु आहे त सैफुल्ला अबड़ो पारां 25 करोड़ रुपया भरे सेनेट जी टिकट वरिती वई आहे। गवर्नर सिंध ते लियाकत जतोई पारां संगीन इल्ज़ाम हया विया आहिनि। उनजो चवणु आहे त गवर्नर सिंध पंहिंजा माण्हू नवाज़ण जी कोशिशि करे रहियो आहे ऐं 2 नंबर माण्हू जेके आहिनि से नवाज़िया पिया वञनि। इहो चवणु आहे लियाकत जतोई जो। हलीम आदिल शेख जे हवाले सां हुनजो चवणु हो त अपोज़िशन लीडर असेंबली अंदरि हवा में उॾण जी कोशिशि करे रहियो आहे। मुराद अली शाह जे हवाले सां, सिंध जे वॾे वज़ीर जे हवाले सां अहम ॻाल्हि जेका लियाकत जतोई पारां कई वई आहे, हुनजो चवणु आहे त हू मुराद अली शाह खे सुञाणे थो। मुराद अली शाह हलीम आदिल शेख ते कंहिं बि क़िस्म जो को हमिलो नथो कराए सघे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं त PTI जे अंदरि जेके इख़्तिलाफ़ आहिनि उन्हनि खे बि घटि करण जे बजाए असांखे इहो नज़र अचे थो त PTI जे अंदरि इन्हनि मामलनि तां इख़्तिलाफ़ वधी विया आहिनि। सेनेट टिकटनि जे हवाले सां पैसनि जी ॾे वठि या ख़रीद विकिरो करण जे हवाले सां जेका सूरत हाल PTI मुख़ालिफ़ पार्टियुनि ते हणी रही, उहा बज़ाहिर PTI जे अंदरि ख़ुदि असांखे इहा सूरत हाल नज़र अचे थी। मजमूई तौरु अॼोके प्रोग्राम में इन्हनि मौज़ुअनि ते ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। असांखे स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी रहा। नून लीग सां ताल्लुक़ रखंदड़ फ़ाद शफ़ीक साहब वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजा ॿिया महिमान आहिनि मेंबर सिंध असेंबली PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ अदील अहमद साहब। अदील, आपको वेलकम कहती हूँ, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजा 4 महिमान आहिनि पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ ऐं वॾे वज़ीर जा ख़ासि सलाहकार नवाब हसान साहब। तव्हांखे भली का नवाब साहब, तव्हां प्रोग्राम में असांखे ज्वाइन कयो। पीपल्स पार्टी चूँकि 3rd पोजीशन पे बैठी हुई है सिंध में, तो इनकी हुकूमत है, इसलिए मैं चाहूँगी नवाब साहब से शुरू। नवाब साहब, छा था ॾिसो सुभाणे सिंध असेंबली जो इजलास आहे, IG सिंध जे हटाइण जे हवाले सां जेका सूरत हाल आहे उन हवाले सां बि अपोज़िशन पारां अॼु क़रारदाद जमा कराई वई आहे। ॾिसो, सिंध हिकिड़ो वॾो सूबो आहे ऐं सिंध खे कॾहिं बि डिनाए नथो करे सघिजे। ईअं कोन्हे त को वज़ीर आज़म साहब जा फीडर जो कोई IG खे चेंज करे सघे। ज़ाहिर आहे सिंध खां बि सलाह वठंदा ऐं जेकॾहिं सिंध ॾिसो न, सिंध खां सलाह वठंदा। सिंध त एतिरो त माटेली वारो सलूक त अॻु में बि थियो आहे, जेकॾहिं हाणे बि थींदो त मुंहिंजे ख़्याल में उहो ग़लति आहे, उहो न थियणु घुरिजे। सभिनी कुझु घणो कुझु बर्दाश्त कयो, हाणे बर्दाश्त करण जी सघब न आहे जो एॾो बर्दाश्त कयो। अस्पतालनि वारे मामले ते नोटिफिकेशन निकिरी थो वञे, बेटनि वारे मामले ते ऑर्डिनेंस निकिरी थो वञे, सेनेट चूंडनि जे हवाले सां ऑर्डिनेंस अची थो वञे, अरिड़हीं तरमीम जे हवाले सां तव्हां किराए कंदा था वञो, NFC वारा मामला आहिनि, फंडनि में कटौती वारा मामला आहिनि। पीपल्स पार्टी डिफेंस पोजीशन में त आहे न केतिरनि ई मामलनि ते। न ॾिसो न, असां कोशिशि त कयूं था, असां कॾहिं बि इहो नथा चाहियूं त कंहिंसां को अहिड़ो को सलूक थिए या अहिड़ी का अख़्तियार हुजे, पर सिंध गवर्नमेंट शुरू खां वठी अॼु ॾींहं ताईं जेको बि स्टेप वरिता आहिनि सिंध जे लाइ वरिता आहिनि सिंध गवर्नमेंट। ऐं जेके बि इशू आया आहिनि, जीअं बेटनि जो मामिलो आहे, या तव्हां ॿी ॻाल्हि कई इन में अपोज़िशन लीडर जो इशू आहे या ॿियनि जा इशू न, ज़ाहिरी आहे जंहिं मुल्क में जंहिं सूबे में कोई कानून खां बालातर थी करे कमु कंदो त कानून हरकत में ईंदो। ज़ाहिरी आहे इलेक्शन कमीशन उनजो नोटिस वरितो आहे ऐं असीं नथा चाहियूं त कंहिंखे हर भरू तकलीफ़ अचे। ऐं असीं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सभ खां वॾी पार्टी आहे। उन जे पंहिंजे दौर में 5 साल जेकी हुकूमत हुई, मां उन में MNA हुयुसि, असांजे 5 साल दौर में हिकिड़ो बि सियासी कैदी कोन हुयो। असीं चाहियूं पिया त कोई बि असां अहिड़ो स्टेप न वठूं जेको जंहिं मुल्क खे आइन 1973 जो शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ॾिनो ऐं हिन मुल्क खे मज़बूत कयो। असीं कॾहिं बि न चाहींदासीं त कंहिं बि पार्टी खे का तकलीफ़ अचे। हिन वक़्तु जेकॾहिं को पंहिंजी गुंडागर्दी करे, को पंहिंजी ग़लति बयानी करे ऐं कूड़ियूं ॻाल्हियूं करे, कॾहिं नांग जे रूप में, कॾहिं ॿियनि शयुनि जे रूप में, ईअं कॾहिं बि कोन्हे। केर बि कोन चाहींदो जेकॾहिं हिते मां वेही चवां त हिते नांग, हाणे नांग छो केरु कंहिंखे कंदो, जा हिन में छा आहे जो त उन ते ॾिसो न, इंक्वायरी भली एडॉप्ट थिए, इंक्वायरियूं थियनि, पर ग़लति बयानी इहो सियासत जो इहो वड़ न आहे त को पंहिंजे पाण ते को अहिड़ी ग़लति बयानी करे। न, हक़ीक़त कीअं आहे? असां नांग छॾींदासीं, वरी हुनखे लठ बि ॾींदासीं, त
त लठ तुंहिंजे कमरे में पई आहे तूं नांग खे मार, इहो त नामुमकिन आहे। इहे हरकतूं कंहिंखां गुजियूं कंहिंजियूं कोन्हनि, हरकतूं इहो केरु पियो करे ऐं छो पियो करे ऐं कीअं पियो करे कंहिंखे वणाइण लाइ, त इहे ॻाल्हियूं न थियणु घुरिजनि। असां कॾहिं हेॾे वॾे दौरे अरसे में असां मार बि खाई आहे, कोड़ा बि खाधा आहिनि, सज़ाऊं बि काटियूं आहिनि हिन जमहूरियत लाइ ऐं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंहिंजे पार्टी जे दौर में। तो ॾिसो कॾहिं बि असां अहिड़ी हरकतूं कोन कयूं जेके हिन वक़्तु थियनि पियूं, ऐं ही मतिलबु हुकूमत में वेही पियो अपोज़िशन जो रोल अदा कनि पिया। मां त चवां त ही पहिरियों दफ़ो इहा गवर्नमेंट आहे जेकी हुकूमत बि कनि ऐं अपोज़िशन बि कनि। इहो मुंहिंजे ख़्याल में इहो बिल्कुलु ग़लति आहे, इहो न थियणु घुरिजे। ऐं असीं चाहियूं था त जंहिंजो जेको राइट आहे उनजो राइट उनखे मिले पियो, पर जेकॾहिं सिंध में वेही कोई दादागिरी करे त इहो ग़लति आहे। मां पीटीआई जो मौक़िफ़ वड़ी साहब क्या कहेंगे? कल सिंध असेंबली का इजलास है, प्रोडक्शन आर्डर भी जो है हस्बे मंशा जारी हो चुके हैं, आईजी सिंध को हटाने के हवाले से करारदाद भी गालिबन जमा करा दी गई है सिंध असेंबली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में वक्त दिया। कल असम्बली का इजलास बिल्कुल कॉल हुआ है और इंशाअल्लाह बाकी इजलासों की तरह इंशाअल्लाह इस इजलास में भरपूर तरीके से शिरकत करेंगे हम। और ये इजलास सिंध में बाई इलेक्शंस हुए हैं, उसके बाद बाई इलेक्शंस के बाद जब नए मेंबर्स आते हैं तो वो ओथ टेकिंग का एक दिन होता है, और ओथ टेकिंग में फिर वो स्पीचेस जो हैं वो उसी हवाले से होती है, मेरे ख्याल से नॉर्मल इजलास से अलग। लेकिन पीटीआई ने भरपूर एहतजाज का भी फैसला किया है, और एहतजाज जो है वो पीटीआई का हक है, और हक इसलिए है कि देखें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई नई बनी हुई जमात तो नहीं है, पुरानी जमात है, और सियासी तौर पर बड़े सियासी मेच्योर लोग इस जमात में हैं। और मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो रवैया सिंध के अंदर वो इख्तियार किए हुए हैं तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, वो किसी तौर पर कोई एक मेच्योर सियासी जमात का रवैया है, या वो किसी तौर पर जो है वो पॉलिटिकली एक दूसरे की एक्सेप्टेंस जो है वो किसी तरीके से उससे ज़ाहिर होती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एज़ आ पॉलिटिकल एंटिटी जो है वो अगर एक्सेप्ट नहीं करे पीपल्स पार्टी, तो उससे ख़राबी पैदा होगी, उससे कोई बेहतरी नहीं होगी। फॉर एग्ज़ाम्पल सिंध के अंदर इलेक्शन बाई इलेक्शंस हुए हैं, हम अगर सांगड़ का इलेक्शन देखें तो उसमें वीडियोस मौजूद हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग किस तरह से उनके अहदेदार वहाँ के वो आके धावा बोल रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो दफातर हैं इलेक्शंस के, और तोड़ फोड़ कर रहे हैं, उसकी वीडियोस मौजूद हैं। सांगड़ के अंदर थरपारकर के अंदर इलेक्शन हुआ, सब के सामने न्यूज़ पे चला कि पीपल्स पार्टी के वहाँ के जो नुमाइंदे हैं लोकल, उन्होंने पूरे के पूरे पोलिंग स्टेशन जला दिए, आग लगा दी उनको। इसी तरीके से जो हमारे सियासी वर्कर्स होते हैं पॉलिटिकली उनको विक्टिमाइज़ किया जाता है। PS 88 का बाई इलेक्शन देख लें, PS 88 के अंदर वर्कर्स के साथ साथ सूबा सिंध में जो अपोजिशन लीडर हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन को अरेस्ट कर लिया गया। अच्छा, मैं ये समझता हूँ कि क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये बात पता नहीं है कि जो अगर ऑपरेशन किया गया उनके फार्म हाउसेस के ख़िलाफ़ हलीम आदिल शेख साहब के, तो क्या ये अगर इल्लीगल थे तो ये इनको पहले नहीं पता था? ये अपोजिशन लीडर बनने के बाद पता चला? क्या इनको जो आज भी जो केसेस उन पे हैं अदालत में, वो भी उसी के केसेस हैं, वो वही केसेस हैं जिनमें जो है इनको अदालत में विक्टिमाइज जो इनको विक्टिमाइज किया जा रहा है। तो वो कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन का वो इलेक्शन कमीशन का देखिए, पंजाब में भी इलेक्शन हुआ, डस्का में आपने देखा कि वहाँ पे नून लीग ने गोलियाँ चलाई, हमारे वर्कर्स शहीद किए। क्या आपने वहाँ पे ऐसा कोई रवैया देखा? वहाँ हमारी हुकूमत है, वफाक में हमारी हुकूमत है, पंजाब में हमारी हुकूमत है, क्या वहाँ पे कोई ऐसी सियासी इंतकामी कार्रवाई देखी? KPK के अंदर इलेक्शंस हुए हैं, पिछली दफ़ा के टेन्योर के इलेक्शंस आप उठा के देख लें, ANP ने हमारे वर्कर्स वहाँ पे शहीद किए, वहाँ पे कत्लो गारत की उन्होंने। क्या हमने JUI के लोगों ने हमारे वर्कर्स को शहीद किया वहाँ पे? तो क्या ऐसा रवैया या ऐसी सियासी गैर संजीदगी और इमेच्योरिटी क्या वहाँ पे आपको नजर आई है? तो लेना चाहिए, मेरे ख्याल से कमीशन को नोटिस लेना चाहिए था। नहीं, उसमें तो ये मैं थोड़ा सा सही बात देखें, इलेक्शन कमीशन को नोटिस लेना चाहिए, बिल्कुल। इलेक्शन कमीशन तो सत्तू पी के सो रहा है, वो तो पंजाब के अंदर जो देखा 3 दिन तक रिजल्ट्स ही लेके बैठे हुए, वो अनाउंस ही नहीं कर रहे, वो एक अलहदा चीज़ है।
میں الیکشن کمیشن کی بات نہیں کر رہا، میں بات کر رہا ہوں سیاسی پولیٹیکل پارٹی کی. میں پولیٹیکل پارٹیز کی بات کروں کہ آپ فرق دیکھیں کہ پنجاب میں کیا ایسی سیاسی انتقامی کارروائیاں کی گئی؟ نہیں کی گئی. کیا کے پی کے میں ایسی سیاسی انتقامی کارروائیاں اپوزیشن کے خلاف کی جاتی ہیں؟ نہیں کی جاتی. انہوں نے لانگ مارچز اناؤنس کیے، انہوں نے بہت کچھ کیا، دھرنے کیے، جلسے کیے. ایک سیاسی ورکر کو جو ہے وہ غلط طور پر اس کو اریسٹ کر کے بھیجا نہیں رکھا گیا. آج پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کو جیل میں رکھا گیا. آج ہمارے ورکرز ان سے ملنے گئے، ان کو جیل میں ملنے نہیں دیا جا رہا. تو جب اس طرح کا آپ رویہ اختیار کریں گے اپوزیشن کے خلاف تو اپوزیشن کے پاس پھر کیا بچتی ہے چیز؟ روڈز پر ایجیٹیشن کے علاوہ، دھرنوں اور جلسوں کے علاوہ، اس کے علاوہ پھر کیا چیز بچتی ہے؟ یا پھر ہمارے پاس یہ بچتا ہے کہ وفاقی حکومت اپنے پاورز اختیار کرے اور انتظامی طور پر سندھ میں اگر انتظامیہ جو ہے وہ ایک پولیٹیکل جماعت کا اعلیٰ کار بن کر رہ جائے تو پھر ایک آپشن یہ بچتا ہے کہ وفاقی حکومت ان میں تव्हां ॾिसो न 88 की जेकी इलेक्शन हुई त उन में दादागिरी कंहिं कई, उते फायरिंग कंहिं कई, उते धावा कंहिं जेको उहो त हिन कयो न. वीडियो आहिनि, मूं वटि बि आहिनि वीडियो. त उन में हिन अलीम आदिल शेख जे माण्हुनि गार्डन फायरिंग कई, उन जे माण्हुनि धावो ग़रीबनि ते उते कयो वञी. जेकॾहिं इलेक्शन कमीशन खे बि ख़बर आहे सॼी, उन वटि बि हर सबूत आहिनि. तव्हां वञी कंहिंजे पोलिंग स्टेशन ते वञी उते दादागिरी कंदव, माण्हुनि खे भॼाइण जी कोशिशि कंदव, ठपा हणंदव, ज़ाहिर इहा कानून त हरकत में ईंदो न. जंहिंजी हुकूमत ईंदी, हिकिड़ो माण्हू जेन्युइन कमु कनि उन ते बि न थिए, हिकिड़ो ग़लति कम ते बि उनखे सज़ा न मिले त पोइ बाक़ी हिन मुल्क में छा आहे? हिकिड़ो माण्हू ग़लति कमु करे पियो, उहो केरु पियो करे? अलीम आदिल शेख. उनखे जेकॾहिं पुलिस को ग़लति त कोन गिरफ़्तार कयो आहे, उनखे सही कानून तहत गिरफ़्तार थियो आहे. इन जे करे त इलेक्शन कमीशन नोटिस वरितो आहे, नोटिस वरितो आहे. इन जे करे न आईजी जी त वधीक कोन, हुनखे साम्हूं ॾिसो न इन में ॾिसो न हिकिड़ी वॾी फायरिंग थी आहे, वॾी फायरिंग कई वई आहे, गॾी गुंडागर्दी कई वई आहे, दहशतगर्दी फैलाई वई आहे. इन खां वधीक ॿियो छा हुजे? میں تو کہہ رہا ہوں کہ دہشت گردی تو تھرپارکر کے الیکشن میں بھی ہوئی، پولنگ اسٹیشن جلائے گئے، وہاں پر گرفتاریاں نہیں ہوئی. دیکھیں گرفتاریوں اور قانون کے خلاف اور انویسٹیگیشنز کی اگر بات پاکستان پیپلز پارٹی کرتی ہے تو میرے خیال سے نہیں کرنی چاہیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بے نظیر بھٹو محترمہ شہید کے قاتل آج تک گرفتار نہیں ہوئے، ان کی انویسٹیگیشن نہیں ہوئی. کہ سب سے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہمارے بھائی عدیل بات کر رہے ہیں، یہ ایک اچھے آدمی ہیں. کچھ لوگ اچھے ہوتے ہیں، کچھ لوگ غنڈہ گرد ہوتے ہیں، دہشت گرد ہوتے ہیں، بدمعاش ہوتے ہیں. ہر پارٹی میں ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. تو جو انہوں نے بات کی کہ 88 کے حوالے سے اور سانگڑ کے حوالے سے، تھرپارکر کے حوالے سے، تو یار یہ عدیل بھائی کو بھی صحیح طرح پتہ ہونا چاہیے کہ ویڈیوز لیک ہوئی تھیں اور کس طریقے سے دہشت گردی اور غنڈہ گردی حلیم عادل شیخ وہاں پہ کر رہا تھا، جس کی سزا آج وہ بھگت رہا ہے. اس نے پہلے وہاں پہ میمن جو قبضے کی جگہیں تھیں ان کے اوپر بدماشیاں کیں، پولیس کو ہراساں کیا، انکروچمنٹ کے ملازمین کو ہراساں کیا. اس کے بعد یہاں پہ آ کے لوگوں کو ہراساں کرنا، فائرنگیں کرنا، بدماشیاں کرنا، یہ کرنا وہ کرنا. تو یہ سب چیزیں زیب نہیں دیتی. جہاں تک رہی بات ڈسکا کے الیکشن کی، تو ڈسکا کے الیکشن میں تو آپ کے سامنے ساری چیزیں کھل کے آ گئی. تو ووٹ آج پاکستان کی عوام ایک الفاظ کہہ رہی ہے کہ ووٹ چورو جان چھوڑو. تو سامنے آپ کے ہے الیکشن کمیشن، آپ کا ادارہ ہے، وفاق کا ادارہ ہے، کوئی نون لیگ کا ادارہ تو نہیں ہے، نہ نون لیگ کی گورنمنٹ ہے ابھی. آپ الیکشن کمیشن کو بات کر سکتے ہیں. اس الیکشن کمیشن نے بولا کہ ان 20 پولنگ اسٹیشنز میں دھاندلی ہوئی ہے، اس کے اوپر ریزلٹ سٹاپ کر دیا، جبکہ نون لیگ لیڈ کر رہی تھی باقی سارے الیکشن. اچھا مزے کی بات دیکھیں سبین، کہ آپ آنکھوں میں دھول جھونکنے والی بات ہے کہ اگر 340 کے قریب وہاں پہ پولنگ اسٹیشنز تھے تو ان 20 میں جو ٹرن آؤٹ آیا ہے ووٹنگ کا وہ 90% آیا ہے. یہ الیکشن کمیشن بول رہا ہے. اور باقی جو 320 پولنگ اسٹیشنز تھے جس کا ریزلٹ آ گیا اس میں ٹرن آؤٹ آ رہا ہے 30 سے 40%. تو یہ چوری نہیں ہوئی کیا؟ انہوں نے فوراً اپنا لیٹر ایشو کیا اور ہولڈ کر دیا. نمبر 2 کہ سب سے مزے کی بات، نوشیرہ میں جو الیکشن ہوا بائی اس کا ٹائم بڑھا دیا، اس میں آپ کو نون لیگ نے شکست دی ہے، آپ کے گھر میں گھس کے ہرایا ہے. کبھی نہیں جیتی نون لیگ اس سیٹ سے، نیور. آپ عوام کا ری ایکشن دیکھیں نا کدھر جا رہا ہے. پاکستان میں ان کی گورنمنٹ آنے کے بعد 7 سیٹوں پہ بائی الیکشنز ہوئے ہیں.
7 की 7 पे पीटीआई नहीं जीती और वो नून भी लीग जीती। पीटीआई के अंदर के इख्तलाफात हैं, ये भी Exactly, देखिए अभी लियाकत जतोई साहब ने आके क्या बोला है, आपके सामने इल्जाम लगाया, ओपन इल्जाम लगाया 35 करोड़ रुपए का, जो मैं पहले प्रोग्राम में भी बोल चुका हूं कि पैसे लेके सीटें बेच रहे हैं, आपके सामने है ना। अब आप उठा के बोलते हैं आईजी चेंज कर दो, आप बदमाशियां कर रहे हैं। इनके एक और एमएनए है माशाल्लाह से असलम खान, वो अलग बदमाशियां करते फिर रहे हैं, लोगों के घर तोड़वा रहे हैं, ऑर्डर अपने प्राइवेट एक्सकेवेटर्स लाके लोगों के घर तोड़वा रहे हैं। और भाई ये बदमाशी करना नहीं है, अवाम को रिलीफ देना है। अवाम बदजन हो चुकी है, ये जो रिजल्ट आ रहे हैं, आपके अपने घर से नौशेरा से आप हार गए हो, उसके बाद आप डस्का से हार गए हो, उसके बाद आप वजीराबाद से हार गए हो, उसके बाद आप कराची से हार गए हो। ये क्या हो रहा है यहाँ पे? आपके अपने लोग वन पेज पे नहीं है। दूसरी चीज कि अगर आप अपोजिशन लीडर की बात करते हैं तो एक और अपोजिशन भी जेल के अंदर है, वफाकी जो कौमी असम्बली का अपोजिशन लीडर है। आज 20 महीने बाद हमजा शहबाज की बेल हुई है और अदम सबूतों की बुनियाद पर बेल हुई है। आप नाजायज लोगों को रखते हो अंदर, आपका एक वो चले गया अंदर, सांप आ गया यार, कि कॉमन सेंस की बात है। चले सांप आ गया, डंडा कहां से आया मारने के लिए उसको? तो इसका मतलब डंडा भी मंगाया गया, सांप भी मंगाया गया। उसके बाद आपकी वीडियो वायरल हो रही है, जेल की आप भाग रहे हो और आप जाके अस्पतालों में केक काट रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो। और इन्होंने एहतजाज किया, कुछ चंद 100 लोगों का एहतजाज था प्रेस क्लब पे, चंद 100 लोगों का। आप फोटेजेस उठा के देख, वो तो कह रहे हैं ना कि हमने पीएसएल की वजह से इस तरह नहीं किया, वरना ये पूरे पीएसएल की शाहराहों पर वजह, और कराची पीएसएल की वजह, ये तो वो लोग हैं जो 126 दिन बैठे रहे। एहतजाज करना सबका हक है, इनका भी हक है, हमारा भी हक है, सही है। आज सिर्फ पाकिस्तान की आवाम एक बात कह रही है, वोट चोरों जान छोड़ो। वोट चोर पकड़े गए, एक्सपोज हो गए, अब आगे सफाइयां पेश करते फिर। मैं अदील साहब आपसे पूछना चाहूंगी, लियाकत जतोई और सैफुल्लाह अबड़ो के माबेन जो अख्तलाफात हैं, ये खुलकर ये अभी की नहीं, काफी अरसे से ये मामला चल रहा है। सैनेट टिकटों के हवाले से बड़े संगीन इल्जाम उन्होंने लगाए कि गवर्नर सिंध अपने मनपसंद लोगों को नवाजने की कोशिश कर रहे हैं और 2 नंबर लोगों को नवाजा जा रहा है। 2 नंबर लोग हैं, 2 नंबर लोग पीटीआई में है, पीटीआई के मेंबरान पीटीआई पर इल्जाम लगा रहे हैं। 35 करोड़ उन्होंने कहा है कि सेनेट की जो टिकट उनको मिली है, उनके लिए उन्होंने 35 करोड़ रुपए दिए हैं। देखें, पहले तो मैं उस बात की क्लैरिफिकेशन, आपकी भी बात का जवाब देना चाहूँगा, लेकिन पहले मैं इस चीज़ की क्लैरिफिकेशन दूंगा कि इलेक्शंस के हवाले से फहद साहब ने बात की कि इलेक्शंस जो हैं वो बाई इलेक्शंस हुए और हारे और ये हुए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पंजाब में भी गवर्नमेंट थी, फेडरल में भी गवर्नमेंट थी। 4 बाई इलेक्शंस हम पंजाब में जीते थे, 4 बाई इलेक्शंस। कॉन्स्टिट्यूंसी के नामों के साथ बता देता हूँ कौन कौन से हम वहाँ जीते इलेक्शंस। अच्छा, अभी जो इलेक्शंस हुए उसमें 2 इलेक्शंस जो है वो हम क्लियरली जीते हैं। एक जेयूआई की सीट थी कुर्रम की, वो हम जीते। डस्का की नून लीग की सीट थी, वो हम जीते। वो रिजल्ट्स जो हैं उसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के राना सनाउल्लाह के दहशतगर्द गैंग ने जो किया वहाँ पे, और वहाँ के जो नून लीग के दहशतगर्दों ने किया, उससे उसको एक साइड पे कर दें। रिजल्ट्स पे शोर मचाया मरियम साहिबा ने, और प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह एक दफ़ा श्रीकांत को ना आउट करके जब वो सर हिला रहा था कि मुझे गलत आउट दिया है, तो उनको वापस बुला के बैटिंग की ऑफ़र की कि आप बैटिंग करो, और अगली बॉल पे दोबारा आउट किया उसको। तो यही ऑफ़र जो है वो जनरल इलेक्शंस में भी प्राइम मिनिस्टर ने की थी, जब अपोजिशन ने शोर मचाना शुरू किया कि धांधली हुई इलेक्शंस में, तो प्राइम मिनिस्टर ने उस वक्त भी ऑफ़र की कि दोबारा इलेक्शन करवा लो, आ जाओ दोबारा मैदान सजा लो। जिन जिन कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में आपको एतराज़ात हैं, कमेटी बना दी कि आप आएँ इधर जमा कराएं, हम वो हर कॉन्स्टिट्यूंसी खोलेंगे और इन्वेस्टिगेट करेंगे जिसका आपको एतराज़ होगा। एक पटिशन आज तक नहीं गई, परवेज़ खटक साहब आज भी बैठे हुए हैं, कोई अपोजिशन वहाँ जमात नहीं ली। सिर्फ करना क्या है, मीडिया पे शोर मचाना है। अभी भी दोबारा NA-75 का दोबारा ऑफ़र की प्राइम मिनिस्टर ने कि आप जो 20 पोलिंग स्टेशन पे आप रो रहे हैं उस पर दोबारा मैदान सजा लें, दोबारा वोट कर लेते हैं। उससे फिर गए वो नहीं, क्योंकि मकसद वो नहीं है। मकसद जो है वो रोला डालना है। मकसद जब जहाँ हारते हैं वहाँ धांधली हुई है, जहाँ नौशेरा में जीते हैं वहाँ धांधली नहीं हुई। हालांकि वहाँ परवेज़ खटक साहब सबूत लेके जा रहे हैं इलेक्शन कमीशन में 6000 जाली वोटों का नौशेरा का। तो जहाँ पे ये जीत गए वहाँ धांधली नहीं हुई, जहाँ पे हार गए वहाँ पे धांधली हुई। कराची में बाई इलेक्शंस की बात की, कराची में बाई इलेक्शंस की बात की। कराची में जनरल इलेक्शन 2018 के बाद जो बाई इलेक्शंस हुए उसमें हम जीते हैं 2 इलेक्शंस, यानी 243 का जीते हैं, उसका जीते हैं 112 का जीते हैं, 111 का।
تو اس کے وہ جیتے ہیں بائی الیکشنز اور سٹنگ گورنمنٹ کے خلاف جیتنا، اور یہ ایک علیحدہ سائنس اور اسٹریٹجی ہے. اس پہ اگر میرے خیال سے تفصیلی بات کرنا چاہیں تو میں پوری حاضر ہوں، میں پورا ایک شو کر سکتا ہوں اس پہ. لیکن یہ نہ کہا، یہ کہنا غلط ہے کہ کہیں بیانیہ ریجیکٹ ہو رہا ہے اور کہیں بیانیہ جو ہے وہ نون لیگ کا اپنا بیانیہ ان کے اپنے گڑھ میں ریجیکٹ ہو رہا ہے، وہاں نہیں جیت پا رہے، وہاں ناکو چنے چبوا دیے ان کو. باقی آپ نے بات کی پاکستان تحریک انصاف کی اور لیاقت جتوئی صاحب کی. دیکھیں لیاقت جتوئی صاحب ایک سینئر سیاستدان ہیں اور بڑے اہم عہدوں پر رہے ہیں. بالکل. اور انہوں نے جو بات کہی ہے میں یہ دعا کرتا ہوں کہ انہوں نے سوچ سمجھ کے کی ہو، کیونکہ کسی پہ اس طرح پھر تو آپ یہ بھی مانیں گے نا کہ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ مراد علی شاہ کو وہ جانتے ہیں، وہ حلیم عادل شیخ پر حملہ نہیں کروا سکتے. جو سنگین الزامات اپوزیشن لیڈر کی جانب سے مراد علی شاہ CM سندھ پر لگائے گئے، پھر تو اس بات کو بھی آپ مانیں، اس کو بھی ڈینائی نہ کریں. بڑا سمپل حل ہے، بہت سمپل حل ہے، کوئی اس میں سائنس نہیں ہے. سمپل حل یہ ہے کہ جو حلیم عادل شیخ نے خود ڈیمانڈ کیا کہ آپ ایک انویسٹیگیشن JIT بنا دیں اور الیکشن سے لے کر آج تک کے واقعات کو انویسٹیگیٹ کروا لیں. گورنمنٹ سندھ کی جی CM صاحب لکھیں، یا اپنے نیچے کوئی JIT بنا دیں یا عدالت کے نیچے کوئی JIT بنا دیں، امپارشل انکوائری کروا دیں کہ وہاں پر کیا ہوا، PSA 88 کے پولنگ اسٹیشن پر کیا ہوا. ٹھیک ہے، اس کے بعد جب یہ اریسٹ ہوئے تو ان کے ساتھ جو سلوک ہوا، چاہے وہ سانپ چھوڑنے کا معاملہ ہو، چاہے وہ حملہ کروانے کا معاملہ ہو، ٹھیک ہے، چاہے وہ پولیس کی اور انتظامیہ کی مس ہینڈلنگ ہو، ٹھیک ہے، مین ہینڈلنگ ہو، ان کی انویسٹیگیشن کروا لیں. اگر تو وہ کرتے ہیں اس پہ سندھ گورنمنٹ کا موقف صحیح ثابت ہوتا ہے کہ اس میں انتظامیہ کی یا پولیس کی یا ان کی وکٹمائزیشن نہیں ہے تو سو بسم اللہ. لیکن امپارشل انویسٹیگیشن میں ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ ضرور سامنے آئے گا کہ ان کی جو ہے وہ انتقامی رپورٹ کو بھی مانا جائے. یہ ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں جو رپورٹ من پسند نہیں آتی وہ بھی متنازع بن جاتی ہیں. ہائی کورٹ کے نیچے، ہائی کورٹ کے جج کے نیچے JIT بنا دیں. ہم نے پہلے بھی JIT مانی، پہلے بھی عدالتوں کے فیصلوں کے احترام کیے، ثبوت ریکارڈ موجود ہے، اور اس کا جو فیصلہ آئے گا اس کا بھی احترام کریں گے. جو من پسند لوگوں 2 نمبر لوگ PTI میں کون سے 2 نمبر لوگ ہیں ذرا جہاں تک بات ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، انہوں نے کہا کہ ادھر بھی اپوزیشن لیڈر جیل میں، حمزہ شہباز بھی ہیں، یہ بھی ہیں، وہ بھی ہیں. دیکھیں وہ نیب کے وہ کرپشن کے سنگین کیسز میں اندر ہیں، وہ کوئی الیکشن کے سیاسی انتقامی کارروائی میں اندر نہیں ہوئے، وہ نیب کے سیریس کیسز میں اندر ہیں. آپ کی تو آپ نہیں مانتے نا انتقامی، وہ تو آپ کہہ رہے ہیں، وہ تو کہہ رہے ہیں کہ انتقامی سیاسی انتقامی کارروائی ہے. ادھر آپ جو ہے الزامات لگا رہے ہیں سندھ حکومت پر. مجھے اس کا گورنر سندھ کے حوالے سے بتا دیں 35 کروڑ کا کیا معاملہ ہے؟ سینٹ کی ٹکٹیں کس کو جو ہے وہ گئی ہیں پیسوں پہ؟ PTI کے اندر کیا معاملات ہیں؟ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف کا ہمیشہ سے جب بھی الیکشنز کا معاملہ ہو، چاہے وہ سینٹ کے ہوں چاہے دیگر الیکشنز ہوں، اس میں ایک پارلیمنٹری بورڈ بنتا ہے. وہ پارلیمنٹری بورڈ جو ہے وہ لوگوں کی جو اپلیکنٹس ہوتے ہیں ان کو ویٹ کیا جاتا ہے، اور وہ جو پورا پارلیمنٹری بورڈ ہے وہ پھر اس میں جو ہے وہ ٹکٹ اوارڈ کرتا ہے. تو میرے خیال سے جو پارلیمنٹری بورڈ بنا ہے اس میں ایک گورنر صاحب تو نہیں تھے، اس میں تو پورے پاکستان سے 11 ممبرز تھے اس میں، اور آخری جو فیصلہ ہوتا ہے وہ چیئرمین کا ہوتا ہے، پرائم منسٹر عمران خان کا فیصلہ ہوتا ہے. اس میں اگر لیاقت جتوئی صاحب کوئی الزامات لگا رہے ہیں اور ان کے پاس اس کے شواہد اور ثبوت ہیں تو وہ پارٹی میں پیش کریں، وہ پارٹی کے فورم میں اس کو پیش کریں اور وہاں کنٹیسٹ کریں. میرے خیال سے یہ میڈیا کے اوپر یا پبلک فورمز میں اس کا کوئی حل نہیں نکلنے والا. حل اس کا نکلے گا کہ جو رائٹ فورمز ہیں، جو پارٹی کے فورمز ہیں، اس میں وہ اپنے شواہد ثبوت کنٹیسٹ کریں. انہوں نے کہا کہ ہم خط لکھ کر تھک گئے، وزیر اعظم کو خط لکھے ہیں انہوں نے، اور گورنر سندھ کے حوالے سے سارے معاملات کی نشاندہی ہوتی ہے. یہ وہی معاملہ ہے جہاں پر اتحادی جو ہے وہ بار بار کہتے رہتے ہیں، لیکن 2.5 سال گزرنے کے باوجود اتحادیوں کے بھی معاملات جو کہ ابھی کچھ دن پہلے ان کی ملاقات ہوئی ہے پرائم منسٹر سے، لیکن خدشات شاید کچھ دن پہلے میرے خیال سے پارٹی کے رائٹ فورمز پہ ان کو یہ کنٹیسٹ کرنا چاہیے، اور سینئر سیاستدان ہیں وہ بھی سمجھدار آدمی ہیں. تبھی انہوں نے میڈیا میں ابھی کچھ دن پہلے ان کی ملاقات ہوئی تھی پرائم منسٹر سے. دوبارہ ٹائم سیک کریں، جائیں ملیں، ادھر اپنا وہ کریں. وسان صاحب چھا چوندو PTI जे अंदर जेका इख़्तिलाफ़ आहिनि दादू ज़िले खां लियाकत जतोई जो तालुक़ ऐं उन जो इहो क्लेम आहे त 35 करोड़ रुपए में सैफुल आबड़ो खे जेका सेनेट जी टिकट ॾिनी वई आहे. गवर्नर सिंध ते उन जा संगीन इल्ज़ाम आहिनि, जॾहिं त इलेक्शन कमीशन सैफुल आबड़ो खे नाअहल पिणु करार ॾिनो आहे, जेको हुन
हाई कोर्ट में जेको असां फ़ैसिले खे टेक्नोक्रेट जी सीट जे लाइ चैलेंज बि कयो आहे, पर PTI जे अंदरि हिकु मेंबरनि जा हिक ॿिए ते संगीन क़िस्म जा इल्ज़ाम आहिनि। ॾिसो इहो सिंध में कोन्हे, इहो बलोचिस्तान में आहे, KPK में आहे, पंजाब में आहे। तव्हां ॾिसो कल्ह सरदार यार मोहम्मद हिननि ते बेतमादी कई आहे वज़ीर आज़म ते, उहो पाण KPK में इहा हालत आहे जेको तव्हां इलेक्शन इहे ॾिठो, ऐं पंजाब में अञा वधीक हालत ख़राबु आहे। सिंध में त आहे ई आहे, उन जा माण्हू पंहिंजे लीडर ते इल्ज़ाम पिया हणनि, इल्ज़ाम छा पिया हणनि त 35 करोड़ जो जेकी आहे डील थी आहे ऐं पैसा वरिता विया आहिनि। ॾिसो इहा बदकिस्मती हूंदी आहे हुकूमत हिननि जी, उन जा माण्हू वेही करे उन जे ख़िलाफ़ु अची चवनि त माना हिन मुल्क में अंधे जी नगरी चरबट राजा वारो किसो पियो हले। मतिलबु कंहिंखे का सम्झ में न पई हले त हेॾो ज़ुल्म ज़्यातियूं कंहिंसां पियूं थियनि, छो पियूं थियनि, नेब जे बहाने ॿियनि जे रूप में मतिलबु हिकिड़ी ज़्यातियूं पियूं थियनि, उहो केरु कंहिंखां पुछण वारो कोन्हे, को कंहिंखे चवण वारो कोन्हे, इहे छो पियूं थियनि अलाही बहितर ॼाणे सघे थो। बाक़ी जेकॾहिं हेॾी वॾी ज़्यादती ऐं पैसा जेके वरिता पिया, जेको तव्हांजे साम्हूं ॻाल्हि थी, त इहा केरु पियो असां आणूं त पोइ ठीकु आहे। हालांकि गवर्नर सियासी पोस्ट कोन्हे, गवर्नर जी जेकी गवर्नर में हाउस में जेके एक्टिविटीज़ हलनि थियूं, इहे कॾहिं बि असां ईअं न ॾिठो आहे त हिकु गवर्नर जे हाउस में हिकिड़ो सियासी इहे गॾिजाणियूं थियनि, सियासी मतिलबु जेकी रेरा फेरियूं थियनि, ऐं 35 करोड़नि जो इल्ज़ाम हिते लॻे त इहो इल्ज़ाम हिते कोन लॻो आहे, इहो इल्ज़ाम बलोचिस्तान में लॻो आहे, इहो इल्ज़ाम KPK में लॻो आहे, इहो इल्ज़ाम पंजाब में लॻो आहे, ऐं मेंबरनि जी हिननि ते रिटी कोन्हे। मेंबर हिननि खां भॼनि पिया हिननि जे पंहिंजे पार्टीअ जा, ऐं ही परेशान आहिनि त ही जेको थिए पियो। ऐं इनशाअल्लाह मूंखे यकीन आहे त हिन जेको ही असांजो यूसुफ़ज़ा गिलानी आहे उहो सेनेटर थी वेंदो, ऐं पोइ पाणे ख़बर पइजी वेंदी त अक्सरियत कंहिंजी आहे कंहिंजी न आहे, ऐं हू सेनेटर बि थी वेंदो इनशाअल्लाह। सेनेट बि PDM जी पार्टीअ खे मिलंदी ऐं को उन्हनि मां थी वेंदो। ऐं ही कुझु बि कनि, अवाम में हिन वक़्तु नफ़रत आहे, अवाम सुजाग थी चुको आहे, अवाम सम्झे पियो ही तॾहिं सिंध हुजे चाहे पंजाब हुजे चाहे KPK में हुजे, हर हंधि उतां इलेक्शनूं हारनि पिया। इन जे करे अवाम हिन ते बेतमादी करे पियो, ऐं कॾहिं बि ईअं कोन थियो आहे त अपोज़िशन जेको आहे सो गवर्नमेंट जंहिंजी हुजे उन खां सीटूं खटे बाय इलेक्शन, इहो नामुमकिन आहे। इहा अवाम हिननि खे ॾेखारे थो त तव्हां कुझु कोन कयो, तव्हांजो राइट ई कोन्हे, तव्हांजो हक़ ई कोन्हे, तव्हां ॿीहर असां वटि अचो, माण्हू उनखे रिजेक्ट पिया कनि। फैज़ साहब क्या कहेंगे, ये जो इख्तलाफात हैं जैसे कि अदील ने बात की कि राइट फोरम पर उनको जो है वो बात करनी चाहिए, वज़ीर आज़म से दोबारा मिलना चाहिए, लेकिन खदशात मुलाकातों के बावजूद दूर नहीं हुए। आप समझते हैं कि सेनेट इंतखाबात पे ये चीज़ें असरअंदाज हो सकती हैं? जहाँ हुकूमत हॉर्स ट्रेडिंग को रोकने की कोशिश कर रही है, तो वहाँ उनकी अपनी पार्टी के अंदर जो इख्तलाफात हैं, जो महाज़ आ रही है, वो शिद्दत इख्तियार करती जा रही है, और सेनेट इलेक्शन के बाद सूरत-ए-हाल मज़ीद तब्दील हो सकती है। देखिए मैं आपको बताऊं कि जो इख्तिलाफात है ना वो बिल्कुल जेन्युइन है। वो ये लियाकत जतोई कोई वाहिद आदमी नहीं है। आपने देखा होगा कौमी असेंबली में भी मेंबर्स खड़े होते हैं और अपने हुकूमत के खिलाफ बात करते हैं, जिनको शट अप कॉल दी जाती है। अगर हुकूमत के खिलाफ साबिक जो आपके अपोजिशन लीडर थे सिंध के वो बात कर लें तो उनको उस सीट से हटा दिया जाता है। तो आपको तनकीद और आपके कोई मतलब कामों को वो बताता है कि भाई ऐसे नहीं ऐसे करें, ऐसे नहीं ऐसे करें, तो आप उसको हटा देते, मतलब आप सुनने को तैयार ही नहीं है किसी सूरत। नंबर 2 कि देखिए जो वज़ीर आज़म साहब जो सेलेक्टेड वज़ीर आज़म हैं वो इस वक्त परेशान है बकौल आपके इसको लेकर, सेनेट के इंतखाबात को लेकर। तो सेनेट के इंतखाबात को लेकर वो परेशान अपने लोगों की वजह से हैं, अपने लोग ही बिकते हैं इनके, और वो टिकट दे देते हैं क्योंकि वो इनसे राजी नहीं है। वो बेचारे परेशान हो चुके हैं लोग। ये लियाकत जतोई भी परेशान हो कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की होगी, 110% आप उनको ले अपने प्रोग्राम में, वो बताएंगे आपको। वो खत लिख लिख के थक गए होंगे, कोई रिस्पॉन्ड ही नहीं है। इनके अपने PTI के MPs कराची के ये एहतजाज पे चले गए थे, इन लोगों को नहीं पूछा जाता। ये रेल पेल पैसों की लगी हुई है। मैंने आपको जैसे पहले प्रोग्राम में भी बताया था, ऑर्डिनेंस जो है वफाकी हुकूमत ने निकाला था, वफाकी हुकूमत को खुद अपने मेंबरान का डर था कि कहीं हमारे मेंबरान जो है इधर उधर न चले जाएं। देखिए ये इसी वजह से निकाला था, शो ऑफ हैंड्स का, वरना तो कभी भी नहीं निकाला, पहले भी नहीं बोला। अपने लोगों की वजह से कि अपने लोग ही बिक जाएंगे, तो इनको अपने पे भरोसा नहीं है। नंबर 2 कि देखिए जो इधर के अपना सिंध गवर्नमेंट के हवाले से बात है, तो आपके अपोजिशन लीडर जब से इस पार्टी में आए हैं वो आके जो है
بدماشیاں کرتے پھر رہے ہیں, لوگوں کو ہراساں کرتے پھر رہے ہیں, وہاں پہ اسٹاف کو مار رہے ہیں, تو کیا آپ کی بدماشی ہر وقت چلتی رہے گی؟ آپ کے خلاف قانونی حق بنتا ہے کہ آپ اپوزیشن لیڈر ہو یا آپ کوئی بھی ہو, آپ کے خلاف کارروائی ہوگی. اور دوسری بات کہ یہ سیف اللہ ابڑو یہ تو سرٹیفائیڈ لوٹے ہیں ماشاءاللہ سے, یہ تو ساری پارٹیوں سے ہوتے ہوتے آئے ہیں. یہ لیاقت جتوئی کا کہنا بالکل صحیح ہے 100%. پی ایس 88 کے کینڈیڈیٹ کو بھی ٹکٹ بیچا گیا ہے, وہ بھی گورنر ہاؤس میں بیٹھ کے, دوائیوں کی ڈیل ہو وہ پیسے گورنر ہاؤس میں لیے جاتے ہیں. انہوں نے گورنر ہاؤس کو نیگوسیشن پی ایس کارنر 88 بنایا کے ہوا ہے. حوالے سے بھی عدیل پروگرام کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے. پی ایس 88 کے حوالے سے بھی پی ٹی آئی کے کلمتی نے جو ہے وہ قادر کلمتی نے کہا تھا کہ ہماری جو ہار ہے وہ حلیم عادل شیخ کی وجہ سے. انہوں نے یہ بھی کلیم کیا تھا کہ جو سارا معاملہ ہے ہم یہ جو ہے ضمنی انتخاب میں ہار چکے ہیں تو اس کا ذمہ دار حلیم عادل شیخ ہے, پارٹی کو اس سے پوچھنا چاہیے. ادھر لیاقت جتوئی والا سب کے سب تو وہ نہیں ہوں گے نا, سب کچھ تو اس میں حقائق بھی ہوں گے نا. دیکھیں جہاں تک بات ہے الیکشنز کی اور اس کی, نہیں آپ کے اپنے ممبران کے جو الزامات ہیں, اپنے ممبران کی بھی بات کر رہا ہوں. الیکشنز کے اندر جو اپنے ممبران یا سندھ میں سے یا کراچی میں سے اگر کوئی آواز آتی ہے تو میں دوبارہ سے یہ ری ایٹریٹ کروں گا اور تمام ممبرز کے لیے بھی, پارٹی کے لیے بھی, لوگوں کے لیے بھی, کہ ہر چیز کا ایک پراپر فورم ہوتا ہے. اس فورم میں اگر اس چیز کو ڈسکس کیا جائے اور اس فورم میں اس چیز کی کوئی حل نکالا جائے تو بالکل سنی جاتی. پاکستان تحریک انصاف وہ واحد جماعت ہے کہ جس میں ایک عام ورکر کی بھی آواز سنی جاتی ہے. میں نے پرائم منسٹر عمران خان کو, مجھے زیادہ وقت نہیں ہوا پارٹی میں, 2011 سے کوئی 9-10 سال ہوئے ہوں گے آئے ہوئے, مجھے زیادہ وقت نہیں ہوا, لیکن اس دوران جو ہمارا انٹریکشن رہا اپنے لیڈر سے, اپنے چیئرمین سے, اپنے پرائم منسٹر سے, اس میں ایک دفعہ نہیں, 2 دفعہ نہیں, بارہا جو ہے ایسا ہوا ہے کہ جو ورکرز نے کسی چیز کی نشاندہی کی اور کی تو پرائم منسٹر اس چیز کو ریکٹیفائی کرتے ہیں اور اس پہ ایکشن لیتے ہیں. تو پھر یار محمد درندہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ سردار بھی ہے, منسٹر بھی ہے, وہ ملنے کو تیار نہیں ہے, 5 سال میں نہیں ملے, کہتے ہیں کہ ملے ہی نہیں ہیں. وہ ملتے بھی ہیں اور وہ صدر ہے صوبے کے, ملتے بھی ہیں اور بات بھی سنتے ہیں. بات یہ ہے جہاں تک اگر آواز پارٹی کے اندر سے آواز آنے کی بات کی جاتی ہے نا, تو پھر بات کی جائے اعتزاز احسن صاحب کی کہ وہ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے بڑے دیرینہ اور سب سے میں کہتا ہوں انٹیلیجنٹ اور سب سے زبردست آدمی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے. ادھر بھی آواز آتی ہے, وہ بھی لیڈرشپ کے فیصلوں پہ اعتراض کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اگر بات کی جائے پاکستان مسلم لیگ نون کی تو وہاں سے بھی آواز آتی ہے. چودھری شیر علی نے تو ان کے اپنے ہی ممبر پہ قتل و غارت کے الزامات لگا دیے تھے. وہاں پہ چودھری نثار صاحب جو ہے وہ ان کے بھی آواز آتی ہے. شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ مریم نواز کے خلاف, ان کی بھی آواز آتی ہے. ٹھیک ہے, شہباز شریف تو ایسا ہے نا, شہباز کبھی بھی نہیں آئی, لیکن اس کوئی آواز نہیں آئی. جو آواز آتی ہے اس کو پارٹی کا حصہ ماننے سے انکار کرتے ہیں, وہ پارٹی کا حصہ ماننے سے انکار کرتے ہیں. دیکھیں کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جو آوازیں ہوتی ہیں پارٹی کے اندر یہ ہونی چاہیے, اندر ہی رہنا, اوپر یہ آنی چاہیے. لیکن آوازیں ہر جگہ سے آوازیں کیا ہے, 35 کروڑ مانگ رہے ہیں آپ کے پارٹی کے خود ہی کہہ رہے ہیں, یہ آواز کیسی ہے؟ ہمارا سینٹ میں ہر چیز بک رہی ہے آپ کے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی تو بکنے بکانے کی یا نون لیگ تو بکنے بکانے کی بات نہ کرے تو زیادہ بہتر ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ چھانگا مانگا انہوں نے, اس کی وجہ یہ ہے کہ چھانگا مانگا انہوں نے ہی لگایا پاکستان میں. اس کی وجہ یہ ہے کہ لاٹ کے لاٹ انہوں نے خریدے. وہ جس ویڈیو کی بات کی جا رہی ہے اس میں پیپلز پارٹی کے ہی بیٹھے ہوئے تھے, محمد علی بادشاہ صاحب. ہم نے تو اپنے ہم نے پی ٹی آئی کو اپنی پارٹی کے اندر جو اختلافات ہیں ان کو مجھے گہرائی سے جا کر دیکھنے کی ضرورت ہے. اپنی کوئی غلطی نہیں مانی. دیکھیں میں ایک غلطی تو مانی. دیکھیں میری ایک ریکویسٹ ہے میری, مہذب لوگوں کی طرح اگر اپنی باری پہ بات کر لی جائے تو زیادہ بہتر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, میں دونوں کی باری میں نہیں بولا. مجھے ایک تو ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں ون اگینسٹ آل شو کرنا پڑتا ہے, تو ذرا اپنی باری کا تحمل کریں, اپنی باری کا انتظار کریں اور اس کے بعد بات کریں. پاکستان تحریک انصاف نے جب سینٹ کے الیکشنز میں آواز انویسٹیگیشن خود کی, کوئی اوپن بیلٹ نہیں ہوا تھا لاسٹ ٹائم, کوئی کسی کی جو ہے شکایت نہیں آئی تھی, خود پارٹی کے اندر انویسٹیگیشن کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسے ہوا 20 سٹنگ ایم پی ایز ہم نے نکالے.
ہم ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں تو ہم پریکٹیکلی کر کے دکھاتے ہیں. ہم مزید نے ٹائم ٹرانسپیرنسی کی بات کی تو 2013 کے الیکشنز کے بعد ہم نے اس پہ پراپر دھرنا دیا, پراپر اس کو پرسو کیا. اس کی ضرورت لیکن موجودہ صورت تاریخ گواہ ہے کہ جب ٹرانسپیرنسی کی بات ہوتی ہے, آج اگر ہم اوپن بیلٹ کو امپلیمنٹ کروانے کی بات کر رہے ہیں تو وہ ہم پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون کا وہ میثاق جمہوریت پورا کرنے جا رہے ہیں جو انہوں نے آپس میں کیا تھا کہ ہم اوپن بیلٹ کروائیں گے. تو ہم ٹرانسپیرنسی پہ جب بات کرتے ہیں یہ جماعتیں یہ ساری اپوز کھڑی ہوتی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ انہی میں کوئی چور ہے. ناظرین ہاٹ ایشو پروگرام جو وقت پڑھنے تے پہنچی پجانی تے پہتو اندر پروگرام تنی دا اجازت اللہ واہی.